बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम लोग एक और टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है लैक्टेशन। हम लोग ने स्टार्ट किया था डेवलपमेंट एंड एजिंग चैप्टर को, जिसमें हम लोग पहले इसे 7 लेक्चर डिलीवर कर चुके हैं और आज क्या है लेक्चर नंबर 8। लेक्चर नंबर 8 है डेवलपमेंट एजिंग चैप्टर के ऊपर। और आज हम लोग पढ़ेंगे लैक्टेशन के बारे में मुकम्मल तफसील के साथ। मैं पहले इसे सारा लेक्चर प्रिपेयर कर चुका हूँ, तैयार कर चुका हूँ, ताकि कम वक्त में आप लोगों को ज़्यादा चीज़ें पढ़ा सकूँ। लेकिन इससे पहले पिछले टॉपिक में मैंने आप लोगों को बताया था बर्थ के बच्चे की पैदाइश किस तरह होती है। उसमें से एक चीज़ मिस हो गया था। ज़्यादातर लोगों के जहन में सवाल आता है कि उस बर्थ की पैदाइश की शुरुआत किस तरह हो जाती है, यानी बर्थ की जब शुरू होती है, लेबर पेन की बर्थ की, इनकी शुरुआत किस तरह हो जाती है। तो बर्थ के बारे में सारी चीज़ें हम लोग पहले ही से पढ़ चुके हैं। मैं लेक्चर अपलोड भी कर चुका हूँ, इसका वीडियो मुकम्मल तफसील के साथ हम लोग ये सारी चीज़ें पढ़ चुके थे कि किस तरह इनकी शुरुआत हो जाती है, लेबर पेन क्या होता है, सर्विक्स की डायलेशन किस तरह हो जाती है। ये सारी चीज़ें हम लोग इसके बारे में पढ़ चुके हैं। अब सिर्फ जो एक चीज़ जो कि इंपॉर्टेंट था, जो रह गया था, जिस ज़्यादातर लोग इसके बारे में पूछते रहते हैं कि यानी हाउ बर्थ बिगेन, किस तरह शुरू हो जाता है बर्थ। तो इसके लिए एक थोड़ा सा प्रोसेस है जिसको आप लोगों को समझना होगा। वो पहली बात ये कि ये डिपेंड करता है फीटस पर, बच्चे पर, क्योंकि बच्चे किससे एक आता है ACTH हार्मोन कैसे आता है, फ्रॉम फीटल पिट्यूटरी ग्लैंड। बच्चे के पिट्यूटरी ग्लैंड से एक हार्मोन आता है ACTH, जिसको हम लोग कहते हैं एड्रेनल कार्टिकोट्रोफिक हार्मोन। ये बच्चे के पिट्यूटरी ग्लैंड से आता है और ये कहाँ पर जाता है, पिट्यूटरी ग्लैंड से निकल के टू द एड्रेनल ग्लैंड ऑफ द फीटस, बच्चे की एड्रेनल ग्लैंड की तरफ ये भेज दिया जाता है, वहाँ पर चला जाता है। वहाँ पर जाके वो क्या करता है, एक फंक्शन करता है जिसके थ्रू, इसके ज़रिए से एड्रेनल ग्लैंड क्या करता है, एक हार्मोन को रिलीज़ करता है जिसका नाम है कॉर्टिकोस्टेरॉइड या कॉर्टिसोल। तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड हार्मोन ये बच्चे का ही होता है। ये हार्मोन डिसाइड करता है क्या डिलीवरी के बारे में, क्योंकि ये जाता है मदर ब्लड में। शायद आप लोग ये सोच रहे होंगे कि बच्चे से डायरेक्टली मदर ब्लड में किस तरह जा सकता है। तो ये बात याद है कि हम लोग जानते हैं कि प्लेसेंटा के थ्रू बच्चा मदर के साथ इनकी अटैचमेंट होती है, बहुत सारी चीज़ें इनके साथ इंटरचेंज करता रहता है बच्चा। तो इसलिए प्लेसेंटा के थ्रू बच्चा क्या करता है, जब इनकी डिफ्यूजन हो जाती है ब्लड की मदर ब्लड में, तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड हार्मोन भी इसके साथ चला जाता है। तो मदर ब्लड में जाकर क्या करता है, सबसे पहले वो क्या करता है, प्रोजेस्टेरोन के लेवल को घटाता है, कम करता है। क्योंकि प्रोजेस्टेरोन का क्या कम था, प्रेगनेंसी के दौरान इनकी प्रोडक्शन कुछ ज़्यादा ही हो जाती है। क्योंकि प्रोजेस्टेरोन क्या करता है, प्रेगनेंसी को क्या करता है, मेंटेन रखने में हेल्प देता है, यानी हमल को बरकरार रखने में। तो जब ये ज़्यादा होगा तो ऑक्सीटोसिन तो नहीं रिलीज़ हो सकता। तो इसलिए ऑक्सीटोसिन हार्मोन रिलीज़ करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की पैदावार को, प्रोडक्शन को कम करना होगा। ये काम कौन करता है, ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड हार्मोन मदर ब्लड में जाकर प्रोजेस्टेरोन की प्रोडक्शन को कम कर लेता है। जब ये कम होगा तो डायरेक्ट क्या होगा, इनकी पिट्यूटरी ग्लैंड से ऑक्सीटोसिन हार्मोन रिलीज़ होगा। ऑक्सीटोसिन हार्मोन क्या करता है, ये जाता है क्या, इंड्यूस लेबर पेन को इंड्यूस करता है। क्योंकि यहाँ पर आके जो इनके मायोमेट्रियम होते हैं, इनके जो यूट्रस के जो लेयर होते हैं मायोमेट्रियम, वहाँ पर जाके एक्ट करता है ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन, और वहाँ पर जाकर उनका अट्रैक्शन काज कर लेता है बच्ची की पैदाइश ने, एक दूसरे लफ्ज़ में लेबर पेन काज कर लेता है, इंड्यूस लेता है, जिसके थ्रू आखिरकार डिलीवरी हो जाती है। तो बर्थ कुछ इस तरह शुरू हो जाता है। कुछ हार्मोन का इसमें किरदार होता है और वो डिपेंड करता है फीटस पर। ये सारा सिग्नल कौन भेजता है, फीटस, बच्चा भेजता है माँ की तरफ। और इस डिलीवरी के दौरान तकरीबन क्या होता है, एवरेज ब्लड लॉस अगर देखा तो ये क्या होता है, 350 सेंटीमीटर क्यूब इन तकरीबन में ब्लड लॉस हो जाता है। इन फीमेल से इतनी खून तकरीबन लॉस हो जाती है इस दौरान। तो कुछ ये सारी चीज़ें मैं पहले पढ़ा चुका था, लेकिन सिर्फ ये चीज़ जो कि इंपॉर्टेंट था इसका बताना मैं ज़रूरी समझता था, इसलिए मैंने ये बताया। ये चीज़ हम लोगों से रह चुका था। तो अब और अपनी टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, लैक्टेशन के बारे में, उसकी तरफ हम लोग चल। तो ओके जी, लैक्टेशन क्या होता है, लैक्टेशन के बारे में थोड़ा देखते हैं। तो ये बात याद रख ले कि लैक्टेशन क्या है, द प्रोडक्शन ऑफ मिल्क, यानी मिल्क की क्या है, प्रोडक्शन है। ये प्रोडक्शन, पैदावार किसकी, दूध की पैदावार। लेकिन कहाँ पर, द प्रोडक्शन ऑफ मिल्क इन द मेमरी ग्लैंड ऑफ मदर। मदर के अंदर एक ग्लैंड्स मौजूद होते हैं जो कि ये मिल्क प्रोडक्शन खास करते हैं। ये ग्लैंड क्या होता है, मेमरी ग्लैंड कहलाते हैं। मेमरी ग्लैंड कहाँ पर होते हैं, मदर के अंदर होती है, माँ के अंदर। माँ के अंदर इनके मेमरी ग्लैंड में मिल्क का, दूध का पैदा होना ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ प्रेगनेंसी के पीरियड के दौरान इज़ नोन एज लैक्टेशन। इसको कहते हैं लैक्टेशन, यानी प्रेगनेंसी हमल के दौरान माँ के मेमरी ग्लैंड्स के अंदर दूध का पैदा होना, इसको लैक्टेशन कहते हैं शॉर्टली, सिंपली। अब क्या है, द न्यू बर्न बेबी सप्लाइड विद मैटरनल मिल्क। जो नया बच्चा
नया बच्चा जब पैदा हो जाता है तो उसको मैटरनल मिल्क सप्लाई किया जाता है। मैटरनल मिल्क कहते हैं मदर मिल्क को, मैटरनल मिल्क कहते हैं मदर मिल्क को। तो जब नया बच्चा पैदा हो जाए तो उसको माँ का दूध दिया जाता है, क्योंकि वो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है माँ का दूध बच्चे के लिए। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि यहाँ पर मेमोरी ग्लैंड का भी बहुत किरदार होता है। तो आपने याद रखना है कि मेमोरी ग्लैंड ऑफ द मदर आर स्पेशली प्रिपेयर्ड ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ प्रेगनेंसी अंडर वेल डिफाइंड हार्मोनल कंट्रोल। तो ये बात आपने याद रखनी है कि जो मेमोरी मदर के जो मेमोरी ग्लैंड होती है वो ख़ास तौर पर प्रेगनेंसी के पीरियड के दौरान प्रिपेयर हो जाते हैं, वो प्रिपेयर किए जाते हैं ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी के पीरियड के दौरान, हमल के दौरान, अंडर वेल डिफाइन हार्मोनल कंट्रोल, एक अच्छे खासे हार्मोनल कंट्रोल के ज़रिए से, क्योंकि इनमें हार्मोन क्या किरदार होता है, हार्मोन की इसकी प्रोडक्शन को, पैदावार को कंट्रोल करता है, इनको इन्फ्लुएंस करता है। तो आज इसलिए हमें देखना होगा कि हार्मोन्स वो कौन कौन से हैं। इसलिए अगला पॉइंट हमने ये क्लियर करना है, हार्मोनल इन्फ्लुएंसेस। तो इसलिए हार्मोनल इन्फ्लुएंसेस को हमें देखना होगा कि कौन कौन से हार्मोन के कौन कौन से किस तरह कंट्रोल होता है इस मेमोरी ग्लैंड के ऊपर और किस तरह इनका असर होता है इनके लैक्टेशन के ऊपर हार्मोन का, और मेमोरी ग्लैंड के ऊपर हार्मोन का किस तरह इन्फ्लुएंस होता है, कंट्रोल होता है। तो इनमें कई तरह के हार्मोन आ जाते हैं, लेकिन दो हार्मोन का बहुत ही बड़ा किरदार होता है। इनमें एक आता है प्रोलैक्टिन, दूसरा है ऑक्सीटोसिन। लेकिन हमें इन सारों को देखना होगा। पहले आता है हार्मोन प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन। प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन का और भी बहुत काम है, बहुत सारे काम है, लेकिन यहाँ पर अगर इनकी फंक्शन को देखा जाए तो प्रोजेस्टेरॉन क्या करता है, इन्फ्लुएंस द ग्रोथ इन साइज ऑफ एल्विलाई एंड लूब्स ऑफ द ब्रेस्ट। सीने के ब्रेस्ट के जो लूब्स होते हैं और इनके जो एल्विलाई होती है उनके साइज़ के अंदर ग्रोथ क्या करता है, इनको इन्फ्लुएंस करता है, इनको बढ़ाता है, इनकी ग्रोथ को, बढ़ोतरी को। इनके जो लोब्स होते हैं ब्रेस्ट के, तो वो लोब्स आप लोग ने देखे होंगे कि ब्रेस्ट के अपने अपने लोब्स होते हैं, तो इसलिए इनका यहाँ पर ये फंक्शन है। लेकिन ये बात नहीं कि सिर्फ प्रोजेस्टेरॉन का फंक्शन ही सिर्फ यही है, नहीं, इनका और भी फंक्शन है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ हम लोग लैक्टेशन के हवाले से इनके फंक्शन देखते हैं इन हार्मोन का। दूसरा सबसे अहम हार्मोन है प्रोलैक्टिन। प्रोलैक्टिन क्या करता है, मिल्क प्रोडक्शन में मदद देता है, मिल्क प्रोडक्शन में। प्रोलैक्टिन हार्मोन दूध की पैदावार में, प्रोडक्शन में हेल्प देता है। और तीसरा है ऑक्सीटोसिन हार्मोन, ये मिल्क इजेक्शन में, जो दूध बाहर निकालने में, इजेक्ट करने में क्या करता है, हेल्प देता है मदर को। और अगला है एस्ट्रोजन हार्मोन। एस्ट्रोजन हार्मोन का और भी फंक्शन था, हम लोग ने पढ़ा था एस्ट्रोजन के बारे में, इनके बहुत सारे फंक्शन है। तो यहाँ पर एस्ट्रोजन का फंक्शन अगर देखा जाए तो यहाँ पर एस्ट्रोजन क्या करता है, स्टिमुलेट द मिल्क डक्ट सिस्टम टू ग्रो एंड डिफरेंशिएट। ये क्या करता है, मिल्क डक्ट सिस्टम को स्टिमुलेट करता है कि वो ग्रो करे, बढ़ोतरी करे और वो डिफरेंशिएट हो जाए एक दूसरे में, क्योंकि मिल्क के जो सिस्टम होता है वो डक सिस्टम होता है, बहुत सारे डक पर मुश्तमिल होता है। क्योंकि फीमेल के अंदर अगर देखा जाए तो बहुत सारे डक आते हैं, ट्यूब होते हैं डक, वो इस तरह ब्रांचेस करते रहते हैं, बहुत ही इनॉर्मस डेवलपमेंट, बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट में आ जाता है, बहुत सारे ब्रांचेस इनमें हो जाते हैं। तो इसलिए इनका जो डक सिस्टम है वो बहुत ही ग्रो करता है, डिफरेंशिएट होता रहता है, इन ट्यूब के थ्रू यहाँ पर मिल्क आ जाता है। इसलिए तो ये एस्ट्रोजन हार्मोन यहाँ पर इनको स्टिमुलेट कर लेता है। नेक्स्ट हार्मोन है 5th नंबर पे ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजिन, इसको हम शॉर्टली HPL कहते हैं। HPL ये हार्मोन क्या करता है, ये प्लेसेंटा से रिलीज़ होता है, प्लेसेंटा इसको रिलीज़ कर लेता है, फ्रॉम प्लेसेंटा दिस हार्मोन इज रिलीज। और ये हार्मोन क्या करता है, दिस हार्मोन अपीयर्स टू बी इंस्ट्रूमेंटल इन ब्रेस्ट, निपल्स एंड एल्वेला ग्रोथ बिफोर बर्थ से पहले ये क्या करता है, ये हार्मोन काफ़ी बार इंस्ट्रूमेंटल देखा गया है, जाहिर हुआ है ब्रेस्ट के अंदर, निपल्स के अंदर। ब्रेस्ट का जो लास्ट एंड होता है जिसको हम निपल कहते हैं, जिसको बेबी तक करता है, और इनका जो एल्विली होता है या एल्विलाई, उनकी ग्रोथ को भी इसमें भी क्या होता है, इनका बहुत अहम किरदार देखा गया है। तो इस ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजिन का आप सिर्फ हमें थोड़ा सा ये भी देखना है कि ये किस तरह रिलीज़ हो जाते हैं हार्मोन। तो ये एक प्रोसेस है। फॉर एग्जांपल फीमेल के अंदर जब बेबी क्या करता है, सकिंग करता है, जब बेबी बच्चा उसके ब्रेस्ट को, निपल को सकिंग करता है, चूसता रहता है, तो उस दौरान एक सेंसरी इनपुट जाता है हाइपोथैलेमस में, फीमेल की हाइपोथैलेमस में। तो हाइपोथैलेमस क्या करता है, वो इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड के थ्रू वो क्या करता है, या तो पोस्टीरियर की तरफ या इंटीरियर। तो जब ये क्या करता है, एक ख़ास किस्म का हाइपोथैलेमस क्या करता है, ये PRH यानी प्रोलैक्टिन रिलीजिंग हार्मोन को, एक फैक्टर होता है, इसको रिलीज़ कर लेता है कि जाके तुम जाओ और इंटीरियर पिट्यूटरी को ये सिग्नल दे दो, इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड को ये सिग्नल दे दो कि वो प्रोलैक्टिन को क्या कर ले,
ریلیز کر لیں تو وہ انٹیریئر پیچوٹری گلینڈ سے پرولیکٹین ہارمون ریلیز کیا جاتا ہے ہائپوتیلمس کے تھرو، اور یہاں پر ملک پروڈکشن میں کیا کرتا ہے، ہیلپ دیتا ہے پرولیکٹین. اور دوسری طرف وہ ڈائریکٹلی کوئی فیکٹر نہیں بیچتا پوسٹیریئر پیچوٹری گلینڈ کی طرف، انٹری کی طرف یہ فیکٹر بیچتا ہے، لیکن یہاں پر ڈائریکٹلی پوسٹیریئر پیچوٹری کے تھرو جو کیا کرتا ہے وہ سگنل بھیجتا ہے، اور وہ کیا اس کو کہتا ہے کہ تو اگزیٹوسن ہارمون کو ریلیز کر دے. تو وہ جیسے ہی اگزیٹوسن ہارمون کو ریلیز کرتا ہے تو وہ اگزیٹوسن ہارمون کا فنکشن کیا ہے، وہ ملک انجیکشن میں ہیلپ دیتا ہے. تو اسی لیے جب سگنل ملتا ہے ہائپوتیلمس کو فیمیل کو، جب بیبی سکنگ کرتا ہے تو دونوں ہارمون وہ ریلیز کر لیتا ہے، پرولیکٹین اگزیٹوسن. ایک کیا کرتا ہے ملک پروڈکشن میں ہیلپ دیتا ہے، دوسرا ملک انجیکشن میں، اسی لیے وہ آسانی سے کے ساتھ بچہ دودھ کو چوستا رہتا ہے، سکنگ کرتا رہتا ہے. حتیٰ کہ یہاں تک دیکھا گیا ہے یہ ایکسپیریمنٹلی کہ بعض اوقات صرف جب بیبی روتا ہے اس دوران بھی ان کے اندر یہ ہارمون کبھی کبھار ریلیز ہو جاتا ہے. فیمیل کو یہ ہو جاتا ہے یہ اندازہ کہ میرا بچہ کیا ہے، بھوکا ہے، تو اسی لیے اس ان پٹ کے ذریعے سے جو وہ سگنل دیتا ہے، تو اس لیے وہ بچے کے رونے کا آواز ہی کبھی کبھار یہ ہارمون وہ ریلیز کر لیتی ہے فیمیلا، کیونکہ اس لیے واضح ہو رہا ہوتا ہے کہ ایک ماں کتنا زیادہ پیار کرتی ہے اپنے بچے کے ساتھ. اب کیا ہے یہاں پر ایک اور لفظ ہمارے بک میں دیا گیا ہے، کولوسٹروم. تو کولوسٹروم یا کولوسٹرم کیا ہوتا ہے، یہ چیز تھوڑا کلیئر کرنا ضروری ہے. تو یہ کیا ہے، یہ بھی ملک ہے، کولوسٹروم بھی ایک ملک ہے، لیکن یہ وہی فرسٹ ملک ہے ویچ ابریسٹ، فرسٹ ملک ہے یہ کولوسٹروم، وہی فرسٹ ملک جو کہ ویچ ابریسٹ فیڈ بیبی ریسیو، جو کہ بریسٹ کو نہیں فیڈ کرنے والا بیبی نے دودھ پیتا بچہ ہوتا ہے، ہم نے ماں کا دودھ پیتا بچہ پہلی بار جو ریسیو کرتا ہے فرسٹ ملک، وہ کہلاتا ہے کولوسٹروم. اور یہ کیا ہوتا ہے، دی ملک پروڈیوسڈ انیشلی بائی دی میمری گلینڈس کنٹین اسپیشل lymph like fluid known as colostrum which is rich in antibodies, white blood cells and especially immunoglobulin A which is antibody، اس کو ہم شارٹلی IgA کہتے ہیں. اب یہ کیا ہے، جب کیا ہوتا ہے، جب انیشلی پہلی بار ملک پیدا ہو جاتا ہے میمری گلینڈ کے اندر، تو وہی ملک کا مشتمل ہوتا ہے، کنٹین ہوتا ہے ایک خاص قسم کے اسپیشل لیمف قسم کے فلوئڈ پر. ایک ہوتا ہے بلڈ، آپ لوگوں کو دیکھا ہوگا لیمفوسائٹ، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا لیمف، بلڈ کے اندر جو لیمف ہوتا ہے فیمیل کے ہیومن کے اندر، تو لیمف کی طرح فلوئڈ کے اوپر وہ کا مشتمل ہوتا ہے وہ ملک کا، جس کو ہم لوگ کہتے ہیں کولوسٹروم یا کولوسٹرم. اب وہی کولوسٹروم جو ملک ہوتا ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہو، کیونکہ وہ اینٹی باڈیز پر بھی مشتمل ہوتا ہے، اور ہم لوگ جانتے ہیں کہ اینٹی باڈیز کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے ہیومن کے لیے. وائٹ بلڈ سیلز پر بھی مشتمل ہوتا ہے، جس کے ذریعے سے وہ بچے کا جو امیون سسٹم ہے وہ کافی بڑا لیتا ہے. اور اینٹی باڈیز کی اگر دیکھا جائے تو ایک خاص قسم کی اینٹی باڈی اسپیشلی بہت زیادہ ہوتی ہے، جس کو ہم امیونوگلوبولن اے کہتے ہیں یا شارٹلی IgA کہتے ہیں. یہ بھی ایک اینٹی باڈی ہے. یہ کیا کرتی ہے، دس اینٹی باڈی coats the lining of baby's immature intestine and help to prevent pathogens invading the baby immune system. یہ کیا کرتی ہے، بچے کا جو immature intestine ہوتا ہے اس کے انٹسٹائن کے اندر جو لائننگ ہوتی ہے اس کو کوٹس کرتی ہے، یعنی کہ کوٹنگ کرتی ہے، اس طرح کی فار ایگزامپل کورنگ لگا لیتی ہے ان کو، اور اس کے ذریعے سے وہ اس کو پیتھوجن سے بہت جو فارن کیا ہوتی ہے، جراثیم ہوتی ہے، پیتھوجن ہوتی ہے، جو اس پیتھوجن سے اس کو بچا لیتی ہے اس فیمیل کو، تاکہ وہ اس کے سسٹم پر کیا کرے، حملہ نہ کر دے. اور یوزولی جو بیبی ہوتا ہے، یوزولی دا بیبی از فیڈ آن دی مدر ملک اپ ٹو 2 ایئر. عموماً بچے کو تقریباً 2 سال تک ماں کا دودھ دیا جاتا ہے، 2 سال تک کا. اور جب تک ماں بچے کو 2 سال تک دودھ دیتی رہتی ہے تو ان کو کوئی ریپروڈکٹیو سائیکل نہیں آتا، وہ دوبارہ اس وقت تک پریگننٹ نہیں ہو سکتی، لیکن بعض اوقات ہو جاتی ہے. لیکن بس یہ کیا ہے، لیکن موسٹلی کیا ہوتا ہے، جب تک وہ بچے کو دودھ دیتی رہتی ہے اس کو پریگنینسی نہیں آ جاتی، ان کا ریپروڈکٹیو سائیکل نہیں چلتا. اب ان کا دونوں کے کچھ فائدے اور نقصانات ہو، اس کو ذرا دیکھتے ہیں. اچھا جی، اب کیا ہے کہ ہم لوگ دیکھیں گے کہ بریسٹ فیڈنگ اور بوٹل فیڈنگ میں، کہ بوٹل فیڈنگ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک بچے کو ماں کا دودھ، ان کے سینے کا بریسٹ کا دودھ دیا جائے، وہ کس طرح ہوگا، فائدہ مند ہوگا یا نقصان دہ. یا ایک بچہ یہ تو نہیں پیتا لیکن بوٹل فیڈنگ، یعنی ان کو بوتل دیا جاتا ہے کسی اور ریسورسز کے ذریعے سے، آرٹیفیشلی جو کیا ہوتا ہے ملک ہوتا ہے بوٹل کے اندر ان کو پریپیئر کیا جاتا ہے، ان کو دیا جاتا ہے. ان کے فائدہ نقصانات کیا ہے؟ پہلے اگر بات کی جائے بریسٹ فیڈنگ کی، یعنی ان کے کیا کیا ایڈوانٹیجز ہو سکتے ہیں، تو ایڈوانٹیجز آف بریسٹ فیڈنگ، ان کے کئی فائدے ہیں. نمبر 1، بریسٹ ملک ہیز پرفیکٹ بیلنس آف نیوٹرینس. جو بریسٹ ملک ہوتا ہے، ماں کے سینے کا جو دودھ ہوتا ہے، وہ کیا ہوتا ہے، ان میں نیوٹرینس کا بالکل پرفیکٹ بیلنس ہوتا ہے، بالکل صحیح توازن ہوتا ہے،
کوئی کمی نہیں ہوتی ہے ان میں اندر، نیوٹرینٹس کی کوئی کمی ان کے اندر نہیں ہوتی، بالکل پرفیکٹ بیلنس میں ہوتی ہے۔ دوسرا فائدہ یہ ایٹ از ایزیلی ڈائجسٹڈ اینڈ ایبزارب، یہ بہت ہی آسانی کے ساتھ ڈائجسٹ بھی ہو سکتا ہے اور ایبزارب ان کے اندر جذب بھی ہو سکتا ہے بیبی کے اندر، جو کہ یہ بہت اہم ہے یہ چیزیں، کیونکہ ان کو اس کے ذریعے سے ان کو اسٹمک کا مسئلہ نہیں ہوتا، ان کا ڈائریا کا بھی مسئلہ نہیں ہو سکتا جب وہ ایزیلی ڈائجسٹ بھی ہو اور ایبزرب بھی ہو۔ اگلا ان کا ایڈوانٹیج یہ ہے اٹ از آلویز ایٹ اے پرفیکٹ ٹمپریچر، کہ جو فیمیل کا جو بریسٹ جو ملک ہوتا ہے وہ ہمیشہ بالکل پرفیکٹ ٹمپریچر پر ہوتا ہے، کیونکہ وہ بھی ماں کی ہی باڈی سے نکل رہا ہوتا ہے، تو جو ٹمپریچر ان کی ماں کا ہوتا ہے وہی ٹمپریچر ان کی ملک کا بھی ہوتا ہے، اور وہ ہیومن کے لیے پرفیکٹ ہوتا ہے وہی ٹمپریچر، کیونکہ وہ نارمل کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اور نیکسٹ وہ جو ان کا ایڈوانٹیج ہے، جو فائدہ ہے وہ یہ ہے اٹ از ریڈیلی اویلیبل ایٹ اینی ٹائم ایٹ اینی پلیس، وہ ہر جگہ پر موجود ہوتا ہے، اویلیبل ہوتا ہے اور کسی بھی وقت بھی ہو سکتا، کیونکہ بچے کے ہر وقت ان کی ماں ہوتی ہے، تو ماں چاہے جہاں پر بھی ہو جب ان بچے کے ساتھ ہوگی تو وہ ہر وقت ان کو دے سکتی ہے، اور کسی بھی وقت دے سکتی ہے ماں، ان کے لیے بازار جانے کی ضرورت نہیں ہوگی خریدنے کی، کیونکہ وہ ماں ان کے اندر کسی بھی وقت بچے کو یہ پلا سکتی ہے۔ آپ دوسری طرف دیکھتے ہیں کہ بوتل فیڈنگ کو دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی کیا کرے، کوئی مجبوری کی وجہ سے یا کسی جان بوجھ کر کوئی بچے کو اپنا بریسٹ ملک نہ پلائے کوئی فیمیل، تو بوتل فیڈنگ کے وجہ سے ان کو کیا کیا فائدہ نقصان ہو سکتا ہے۔ پہلے ایک بات کی جائے ایڈوانٹیج اب بوٹل فیڈنگ کہ ان کے فائدہ کیا ہے، تو ان کا فائدہ تو نہیں ہوتا، نقصان زیادہ ہوتا ہے، لیکن صرف ایک ہی فائدہ یہ ہو سکتا ہے کہ ہر کوئی بچے کو دودھ پلا سکتا ہے، ماں کی موجودگی کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ بس شیشہ کو اٹھاؤ، بوتل اٹھانے کے بعد فوراً تیار کرو آرٹیفیشلی ملک اور بچے کو پلاؤ بس، یعنی دی اونلی ایڈوانٹیج از اینی ون کین فیڈ دا بیبی، پریزنس آف مدر از ناٹ نیسیسری، صرف یہی ایک فائدہ ہوتا ہے، باقی سارے ڈس ایڈوانٹیجز ہے بوتل کے۔ اب وہ دیکھتے ہیں کہ ان کے نقصانات کیا کیا ہے۔ ڈس ایڈوانٹیجز آف بوتل فیڈنگ، نمبر 1 اٹ کین کریٹ ان ہائیجینک سرکمسٹانسز فار دی بیبی، یہ بچے کے لیے ایک کیا ہے غیر نقصان دہ حالات، سرکمسٹانس یعنی حالات کو یہ پیدا کر سکتا ہے جو کہ ان ہائیجینک ہوتا ہے، بچے کے لیے بالکل نقصان دہ ہوتا ہے۔ اگلا نقصان یہ ہے اٹ از ولنریبل ٹو کیری ویریس ٹائپس آف انفیکشن، اور یہ بہت ہی نقصان دہ ہوتی ہے کیونکہ یہ بچے کے اندر مختلف ٹائپس کے انفیکشن کو خاص کر سکتا ہے، انفیکشنز بیماریوں کو۔ نیکسٹ نقصان ان کا یہ ہوتا ہے اٹ کین کاز انڈائجیشن اینڈ سیورل اسٹمک ڈس آرڈر، یہ کیا کرتا ہے بوتل کا جو دودھ ہوتا ہے وہ بدہضمی کو بھی خاص کر سکتا ہے، ان کا وجہ بھی بن سکتا ہے، اور کئی قسم کے ان کے اسٹمک کے معدے کے ڈس آرڈر کو بیماریوں کو خاص کر سکتا ہے معدے کے، کیونکہ وہ ایزیلی ڈائجسٹ نہیں ہوتے۔ اور نیکسٹ ان کا نقصان یہ ہے ناٹ ایز ایفیشینٹلی یوٹیلائز ایز اے بریسٹ فیڈ، جس طرح سینے کا دودھ استعمال کیا جاتا ہے، اس کو یوٹیلائز کر لیتا ہے، استعمال کرتا ہے بچہ، ان کو اس طرح بوتل کی ملک کو فیڈنگ کو اس طرح وہ ایفیشینٹلی صحیح طریقے سے یوٹیلائز نہیں کر سکتا جس طرح کے بریسٹ کو کرتا ہے۔ اور لاسٹ نقصان یہ بوتل فیڈ بیبی آلسو ہیو اے رسک آف ڈیولپنگ این الرجی ٹو اے پارٹیکولر فارمولا، ایک خاص فارمولے تک اس بچے کے اندر جو کہ بوتل فیڈ کرتا ہے، اس کو استعمال کرتا ہے، اس بچوں کے اندر ایک الرجی ڈیولپنگ کا، ان کے اندر الرجی پیدا ہونے کا ایک رسک پیدا ہو سکتا ہے ایک خاص فارمولے تک۔ وین اے بیبی ڈیولپ این الرجی ٹو اے فارمولا، جب وہ اس فارمولا تک جو کیا کر لیتا ہے، جب وہ بچہ الرجی کو ڈیولپ کر لیتا ہے، تو آپ لوگوں کو تو پتہ ہے کہ الرجی کیا کرتا ہے، پھر وہ ریئیکشن ضرور دے گا، ہی اور شی میں ہو اے سمٹم، تو اس لڑکے، اس بچی یا اس بچے کے اندر یہ سمٹم، یہ علامات ہو سکتے ہیں، دیٹ انکلوڈ جو کہ مشتمل ہے کس پر، ایریٹیبلٹی یعنی چڑچڑاپن، ایریٹیبلٹی، کرائنگ یعنی چیخنا، آفٹر فیڈنگ کھانے کے بعد یعنی دودھ پینے کے بعد ان کا چیخنا، یہ علامت بھی ان کے اندر پیدا ہو سکتا ہے، نوزیا، وومیٹنگ، ڈائریا اور اسکن رش، یہ ساری چیزیں، ان کا نوزیا دل بھر آنا، جس کے ہم لوگ کرتے ہیں ان کا دل بھر آ جاتا ہے، وومیٹنگ کبھی کبھار کو کئی بھی آ سکتی ہے، کئی جو ہوتی ہے وومیٹنگ کا، ان کو دست بھی لگ سکتی ہے، اور ان کا اسکن رش کر سکتا ہے، ان کا اسکن رشنگ یہ پرابلم ان کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے ضروری یہ ہے کہ بچے کو جہاں تک ہو سکے بوتل کی دودھ کو نہیں پلانا چاہیے، بوتل فیڈنگ ان کے بہت سارے نقصانات ہیں، لیکن جو ماں کا دودھ ہوتا ہے وہ بچے کے لیے انتہائی ضروری ہوتا ہے، ان کے بہت سارے فائدے ہیں۔ ایک فائدہ یہ بھی دیکھا گیا ہے کیونکہ جو ماں اپنے بچے کو اپنے سینے کا دودھ پلاتی ہے تو ان دونوں کے درمیان ایک ایموشنل سیٹ اپ ہو جاتا ہے، یعنی ان کے بیچ بچے ماں کے بیچ مزید پیار بڑھ جاتا ہے اس کے ساتھ، یہ بھی اور ایک فائدہ یہ بھی دیکھا گیا ہے، زیادہ تر ریسرچ کے تھرو زیادہ تر ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ جس نیوٹرن کی بچے میں کمی زیادہ ہوتی ہے، قدرتی طور پر ماں کے دودھ میں وہی نیوٹرن زیادہ ان کی طرف آتا ہے، یہ ایڈوانٹیج بھی دیکھا گیا ہے ایکسپیریمنٹلی، یہ بھی
زیادہ تر ڈاکٹر سینٹن یہ بھی کہتے ہیں. تو اور بھی بہت سارے فائدے ہیں، لیکن اس لیے ضروری یہ ہے کہ بچے کو ماں کا صحت کے لیے ضروری یہ ہوتا ہے کہ ان کو ماں کا دودھ پلایا جائے. تو بس آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ پورا ٹاپک سمجھ میں آ چکا ہوگا.